सजाद सईद और जावेद लतीफ का आपस में मार्शल आर्ट्स का मुजाहरा करना। अमन दोस्ती का सबूत देते हुए पाकिस्तान पिछले 20 साल से 30 लाख अफगान मुहाजिरीन को पाल रहा है, लेकिन अब इसी अफगानिस्तान की जानिब से हमारे फौजी जवानों पर फायरिंग की जा रही है। पाकिस्तान की सिफारतकारी अपने दौर की बदतरीन सूरत हाल से गुजर रही है। तमाम सियासी जमातें सिर्फ अपनी सियासत चमकाने में लगी हुई हैं। कोई फाटा इस्लाहात का सहारा ले रहा है तो कोई नेशनल एक्शन प्लान का, और कोई करप्शन के खिलाफ आवाज उठाने का, और कोई PSL फाइनल के इनेकाद का। लेकिन अफसोस ये है कि अवाम के बुनियादी मसाइल की तरफ शायद किसी की तवज्जो नहीं। इस पर आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे, और प्रोग्राम में आज हमारे साथ हैं मारूफ तज्जियाकार हसन निसार साहब और जफर हिलाली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया हसन निसार साहब आपका। आपसे शुरू करती हूँ। सबसे पहले पनामा के मसले को डिस्कस करते हैं। जैसे कि मैंने अपने इंट्रो में भी कहा हसन निसार साहब के पनामा केस के दौरान हम सब ने देख लिया कि एहतसाब करने वाले इदारों की क्या कारकर्दगी रही, खुलकर सबके सामने आ गई। सुप्रीम कोर्ट ये कहने पर मजबूर हो गई कि नैब जैसा इदारा भी वफात पा चुका। अब आपको क्या लगता है कि जो पनामा का मसला है, पनामा का ऊंट जो है, ये किस करवट बैठता हुआ दिखाई दे रहा है आपको? थैंक यू शादिया। एक बात भुट्टो साहब के ज़माने में हुआ करती थी, और वो ये कि कब्र एक है मुर्दे दो हैं। तो पनामा के केस में भी कब्र एक है मुर्दे दो हैं। किसी एक ने जाना है। फैसला क्या होगा वो तो मैं नहीं बता सकता, ख्वाहिश मेरी क्या है वो मैं बता सकता हूँ जी। अच्छा, ये जो आपने इदारों की बात की है ये इस खानदान ने स्पेशलाइज किया हुआ है इदारे बर्बाद करने में, कल्चर बर्बाद करने में। उसका एक सादा सबूत, मैं लंबी चौड़ी कोई बहस नहीं करता आपके साथ। ये जो एक चीज पैदा की ज़ियाउल हक ने, आप मुझे एक बात बताएं कि जुल्फकार अली भुट्टो के जमाने का कोई एक वजीर जो अरबपति हुआ हो, बताएं। इफ्तिखार कारी पंजाब में गुंडे के तौर पे मशहूर था, अल्लाह उसे गरीक रहमत करे। मैंने उसे जिंदगी के आखिरी कई साल लाहौर शहर की सड़कों पे वैगनों पे धक्के खाते देखा। डॉक्टर मुबशर साहब अल्लाह उन्हें सलामत रखे, वो मौजूद हैं। इसी तरह मिराज मोहम्मद खान थे, अभी रिसेंटली कुछ अर्सा पहले वो रुखसत हुए दुनिया से। शेख रशीद देख लें आप, बहुत खुर्शीद हसन मीर हैं पिंडी के। अमानुल्लाह खान, मुझे लास्ट मैंने वो दिन लंदन, तो मैं रात होटल वापस गया तो वो लॉबी में बैठ के मेरा इंतजार कर रहे थे, और मैं बता नहीं सकता कि मैं कितनी नदामत और कितनी खजालत थी मुझे। एक आदमी का नाम मुझे बताएं, एक का, जुल्फकार अली भुट्टो की कमें बशमूल जुल्फकार अली भुट्टो, जिस पे किसी ने उंगली उठाई हो, जिसका वो जो बहुत ज्यादा अपग्रेड मुस्तफा खर जैसा बंदा, वो मॉडल टाउन पार्क में धक्के खाता फिरता है, ठीक है। तो ये सारे के सारे खरबपति निकल आए, और खरबपति भी डॉलर्स में। सो नैब वफात पा चुका। इस कमेंट पे भी मैं हंसा था। मैं इस मुल्क में अक्सर कमेंट्स पे हंसता हूं, क्योंकि और मैं कर कुछ नहीं सकता। वफात वो पाता है जो कभी पैदा हुआ हो। इस मुल्क में तो एहतसाब का शादिया जन्म ही नहीं हुआ, तो जो पैदा ही नहीं हुआ उसने मरना खाक है। तो पनामा के मामले में देखें, इस मुल्क की तारीख के दो संगे मील हैं मेरे नजदीक। एक फॉल ऑफ ढाका, ये तो कोई हमारा तो इंटेलेक्चुअल भी मोरलेस दिवालिया ही है। कोई आज तक कोई स्टडी इस बात पे किसी ने कुछ जहमत गवारा नहीं की कि इस कौम की नफ्सियात को, अखलाकियात को फॉल ऑफ ढाका ने किस तरह उधेड़ के रख दिया है। आपके साथ जिंदगी में, आपके साथ खुदा न खास्ता आप नहीं, किसी के साथ जिंदगी में कोई हादसा बीत जाए इनफरादी या इज्तमाई तौर पे, उसकी नफ्सियात को तबाह बर्बाद कर देता है, उसकी साख को तब्दील कर देता है, और बाद औक़ात उसको पूरी जिंदगी बंदे को पता नहीं लगता वेरी ट्रू कि ये कुछ मेरे अंदर जो डेवलप हुआ है इसके पीछे क्या है। इस कौम का ईमान उठा दिया गया, आखिरी लम्हे तक कहते रहे कि एवरीथिंग इज अंडर कंट्रोल। वो सातवां बेड़ा पता नहीं अमेरिका से आ रहा है, बड़े टोटल झूठ। यकदम जब खबर आई, आई वॉज अ स्मॉल बॉय, मैं लायलपुर के घंटा घर के एक रेस्टोरेंट से दोस्तों के साथ खाना खा के निकला था। आई स्टार्टेड वॉमिटिंग। तो और वो वॉमिटिंग मेरी आज तक जारी है।
اس قوم کی نفسیات کو ڈھاکا، اور پھر دوسرا سنگ میل ہے یہ ڈاکہ. ایسے میں پھر عوام کو پھر کس سے امیدیں رکھنی چاہیے؟ اس کا فیصلہ مجھے نہیں پتا کس سے رکھنی چاہیے. پہلی بات یہ ہے کہ میں اگر خود ہی معذور ہوں، مفلوج ہوں، ذہنی طور پہ ریٹارڈڈ ہوں، امید رکھنے کے لیے بھی بندے کو ہوش و حواس کی ضرورت ہوتی ہے. امید کا اور ہوش کا تعلق ہوتا ہے، امید کا شعور کا تعلق ہوتا ہے، امید کا اور ریشنل کا، ریزن کا، لاجک کا ایک رشتہ ہوتا ہے. کیا عوام ان کو تو پتہ ہی نہیں. پچھلے دنوں ایک سروے تھا کہ پتہ نہیں کتنے پرسنٹ، بہت ہی 20% لوگوں کو کے علاوہ تو کسی کو پتہ نہیں پاناما ہے کیا. لیکن ایک بات ہے، پتہ ہو نہ ہو، بغداد کو جب بالکل رائٹلی جو کچھ بھی کیا، ہلاکو نے جو کچھ کیا، تو بغدادیوں کو کیا پتا تھا؟ ان کے تو ماشاءاللہ علماء ہی کچھ اور ڈسکس کر رہے تھے بیٹھے. ان کو کیا امید رکھنی چاہیے؟ لیکن ایک بات ہے، پاکستان کے مستقبل کا فیصلہ ہونے جا رہا ہے. یہ کرپشن کے کیس کا فیصلہ نہیں ہے، یہ ایک وے آف لائف کا فیصلہ ہے. یہ ایک تھنکنگ کا، ایک مائنڈ سیٹ کا، جو یہ خاندان لے کے آیا، باقاعدہ اس کو انسٹیٹیوشنلائز کیا جس نے. یہ بڑی موٹی کرپشن، رشوت، یہ وہ. بچپن میں اسکول کا ایک چھوٹا سا واقعہ، مطلب 6 میں 5th 6th اسٹینڈرڈ میں کسی بچے نے کسی دوسرے کو کہا کہ اس کا باپ تو رشوت لیتا ہے، بیکاز وہ پولیس میں تھے میرے اس کلاس میں. تو پرکار ہوتی تھی ہمارے زمانے، جیومیٹری باکسز ہوتے تھے. اس نے سوچے بغیر اس لڑکے نے اس کے ہاتھ میں اتفاق سے پرکار جو نے سیدھی کر کے نا اس کی ٹانگ میں گھسا دی. یہ ری ایکشن تھا ایک 5ویں 6 کے بچے کا، جسے کہا گیا کہ انہوں نے تو اس کو انسٹیٹیوشنلائز کر دیا ہے باقاعدہ. وے آف لائف. کتنی لمبی لسٹ ہے آپ کے دانشوروں کی، وہ کر کیا رہے ہیں، کس کا مال کھا رہے ہیں، کون کھلانے والا ہے. کوئی شرم نہیں، حیا نہیں. تقریریں بھی کریں گے، بھاشن بھی دیں گے، لیکچر بھی دیں گے، موریلٹی بھی بتائیں گے آپ کو. اوقات سب کو پتا ہے. ٹھیک ہے ہلالی صاحب، کہا جا رہا ہے کہ تاریخی فیصلہ ہونے جا رہا ہے، تو کیا ملکی نظام بدل جائے گا؟ یہ جو کرپٹ نظام ہے جس کے رونے ہم روز جو ہے نا وہ سنتے ہیں، بڑے بڑے کالمز پڑھتے ہیں اس پر، کرپشن کی داستانیں سنتے ہیں، نظام میں کوئی تبدیلی آئے گی ملکی نظام میں؟ پہلے تو بات یہ ہے شازیہ کہ تاریخی اگر فیصلہ ہو رہا ہے، اور خدا کرے تاریخی فیصلہ ہو، مگر میں نہیں سمجھتا یہ تاریخی فیصلہ ہوگا. اس لیے اگر ہو تو پھر ایک ریولوشن ہوگا. میرا اپنا خیال ہے، میں 1-2 سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ بھئی اگر 99.9% ڈاکیومنٹس جو تھے اگر وہ بیکار تھے، ورتھ لیس تھے، تو 26,000 ڈاکیومنٹس پڑھنے کے لیے کیا ضرورت تھی؟ جو 4 پتہ نہیں کتنے ہفتے سے یہ کام چل رہا ہے. 26,000 ڈاکیومنٹس ان کو ابھی دیکھنا پڑ رہا ہے. یہ 99.9 ہے، یوزلیس ہیں، تو پھر کیا دیکھ رہے ہیں؟ ایک دوسری بات یہ ہے کہ نیب اور ایف بی آر اور ایف آئی اے جو ہے، تو وہ تو سب کو پتا ہے وہ تو گورنمنٹ کے کنٹرول میں ہے. اور جب گورنمنٹ کا سربراہ کے خلاف ایک انکوائری ہو رہی ہے، تو کیوں ایکسپیکٹ آپ کر رہے ہیں کہ سم ہاؤ آؤٹ آف دا بلو جیسے یہ کوئی دا ہائٹ آف برٹش سیپریشن آف پاورز ہیں، یہ ان کی انویسٹیگیشن ایسی ہوگی کہ وہ دا ایکچوئل چورز ول بی کاٹ؟ یہ کبھی نہیں ہو سکتا ہے اس ملک میں. بھائی جس کا کنٹرول ہے اس کا ادارہ ہے. صحیح. تو اگر یہ ہونے والا ہے تو یہ جو سپریم کورٹ کیا کہے گی؟ اب سپریم کورٹ یہی کہے گی نا زیادہ سے زیادہ کہ بھئی یہ ادارے کو بدلو، ان کے سربراہوں کو بدلو، ان میں جو لوگ ہیں ان کو بدلو، اور ایک سپریم کورٹ کے جج کے تحت ایک نیا انویسٹیگیشن ہو. اگر وہ یہ کہے، ایک چیز تو پکا ہے نا، تو ان کا تو ٹینیئر اس وقت تک ختم ہو جائے گا. ان ادر ورڈز جو بھی آپ کریں آپ کا ٹینیئر سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ٹھیک ہے ہلال صاحب، مجھے بریک لینی ہے. ہلال صاحب مجھے بریک لینی ہے. ناظرین وقت ایک بریک کا. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے کہ کیا پاناما کیس کا جو فیصلہ ہے 2018 میں جو انتخابات ہونے جا رہے ہیں اس پر کس حد تک اثر انداز ہو سکتا ہے، اور پاناما کیس سے کس کی سیاست کو فائدہ اور نقصان پہنچا، پی ٹی آئی یا نواز شریف صاحب کی سیاست کو. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد.
بریک کے بعد خوش آمدید. حسن نثار صاحب, 2018 کے انتخابات